हाय गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और हमारा आज का टॉपिक जो है वो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और दिलचस्प है। तो हमारे आज के टॉपिक का नाम है साइबर वॉरफेयर एंड सिक्योरिटी। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक। जैसा कि इसके इंट्रोडक्शन में आप लोगों को बताता चलूँ कि साइबर क्राइम होता क्या चीज़ है। साइबर क्राइम और कंप्यूटर क्राइम एक ऐसी चीज़ है कि किसी भी यूज़र या ऑर्गेनाइजेशन के कंप्यूटर में घुसना उनकी इजाज़त के बगैर, ये एक अनलॉफुल एक्ट है और ये एक इलीगल तरीका है। इसके ख़िलाफ़ बहुत सी गवर्नमेंट ने बहुत सी सज़ाएँ मुकर्रर की हुई हैं, क्योंकि ये एक क्राइम है। जैसा कि नॉर्मल ज़िंदगी में लोग बहुत सारे क्राइम होते हैं, उसी तरह ये भी एक क्राइम है जो कि सिर्फ इंटरनेट के ऊपर किया। हमारा साइबर वारफेयर में क्या क्या चीज़ें शामिल होती है। साइबर वारफेयर में जब भी एक स्टेट या एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन किसी भी मुल्क के ऊपर साइबर अटैक करती है, तो उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ यही होता है कि वो उस मुल्क के सिस्टम को और उसकी इंफॉर्मेशन को डैमेज कर सके, ताकि वो मुल्क आसानी से दोबारा खड़ा ना हो सके। और ये अटैक किस तरीके से होते हैं, जैसे कि मैं आप लोग बताता चलूँ कि ये अटैक्स वायरसेस के ज़रिए और डैनियल अटैक्स या फिर डीडोज अटैक्स के ज़रिए किए जाते हैं। एक अंदाजे के मुताबिक साइबर वॉरफेयर अटैक्स जो हैं वो न्यूक्लियर अटैक्स की तरह ही बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, क्योंकि ये एक मुल्क की इकॉनमी बिठा सकते हैं, एक मुल्क का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह कर सकते हैं, जो कि एक बहुत ही ख़तरनाक चीज़ है। अगर आप लोगों को मैं इसकी हिस्ट्री बताता चलूँ कि पहला साइबर अटैक कब और कहाँ हुआ, तो पहला साइबर अटैक हमारे पास फ्रांस में हुआ, जो कि 1820 में हुआ, और जिसने वो साइबर अटैक किया उसका नाम था जोसेफ मैरी। तो आप लोगों को बताता चलूँ कि वो एक टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरर था और उसने एक ऐसी मशीन बनाई जिसका नाम लूम्स था। लूम्स वो चीज़ है कि जिसमें कपड़ा को बनाया जाता है, मतलब कि फैब्रिक को मैन्युफैक्चर किया जाता है। तो उसने ऐसा किया कि उसने बहुत सारी लूम्स बनाए और उनको अपने मुकाबले की दूसरी कंपनीज के ऊपर बेचा मार्केट में। वो क्या काम करते थे लूम्स, वो लूम्स जो है डिज़ाइन को अपने पास स्टोर कर लेते थे, जिसके बाद उस डेटा को उसने चोरी किया और उन डिज़ाइन को चोरी करके अपने पास इम्प्लीमेंट करता गया। और साथ ही साथ ये भी बताता चलूँ कि पहला कंप्यूटर वायरस जो कि एप्पल कंप्यूटर में डाला गया वो था एयर 1982 में। साइबर वॉरफेयर जो है ये एक मॉडर्न वेपन की तरह रोल प्ले करती है। तो इन तमाम चीज़ों से अपने आप को बचाने के लिए, क्योंकि दुनिया रोज़ बरोज़ तरक्की कर रही है, तो इन तमाम अटैक से अपने आप को बचाने के लिए बहुत से ममालिक जैसा कि रशिया, चाइना, जापान, इटली, पाकिस्तान, इंडिया, ईरान, ये तमाम मुल्क अपने साइबर हमलों से बचने के लिए अपने सिस्टम्स को रोज़ बरोज़ मजबूत से मजबूत तर बनाते जा रहे हैं, ताकि कल को कोई ऐसा मुल्क ना हो कि वो उठकर इनके ऊपर अटैक करे और इनके सिस्टम को तबाह कर दे और इंफॉर्मेशन इनकी सारी की सारी चली जाए, जिससे इनके मुल्क को बहुत ज़्यादा ख़तरात लाहक हो सकते हैं और उस मुल्क को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचेगा। जैसा कि मैं आप लोगों को बताता चलूँ, हमारे पास यहाँ पे साइबर क्राइम के कुछ टाइप्स हैं, जिसमें हमारे पास हैकिंग आता है, क्रेडिट कार्ड फ्रॉड आता है, क्रिमिनल टेररिज्म आता है, कंप्यूटर वैंडलिज्म आता है, सॉफ्टवेयर पायरेसी आता है। सबसे मेन रीज़न आजकल के दौर में जो सोशल मीडिया के ऊपर किया जाता है, साइबर बुलिंग आता है, जो कि एक बहुत ही ख़तरनाक चीज़ है। हैकिंग जो है हमारे पास एक सोर्स ऑफ थ्रेट है हमारे कंप्यूटर सिस्टम के लिए, क्योंकि इसके ज़रिए एक हैकर जो है हमारे कंप्यूटर सिस्टम के अंदर इलीगली घुसकर हमारे डेटा को चोरी कर सकता है, हमारी पिक्चर्स को, हमारे वीडियोस को, हमारे ऐसा डेटा को जो कि हम किसी के साथ शेयर ना करना चाहें, वो हमारे इस डेटा को जाकर डार्क वेब के ऊपर जाके बेच सकता है, और या हम हमारे ऊपर ही वापस बेच सकता है किसी हैंडसम अमाउंट के तहत। हमारे पास यहाँ पे 3 किस्म के हैकर्स आते हैं, जिनको हम कहते हैं वाइट हैट हैकर्स, ब्लैक हैट हैकर्स एंड ग्रे हैट हैकर्स। क्रेडिट कार्ड फ्रॉड हमारे पास वहाँ किए जाते हैं जबकि एक बंदा दूसरे बंदे का क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करे बग़ैर उसकी इजाज़त लिए। तो ये एक इलीगल वे है कि किसी बंदे का क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल किया जाए बग़ैर उसकी इजाज़त के, उस बंदे को मालूम भी ना हो कि उसका क्रेडिट कार्ड कहाँ और कब इस्तेमाल किया जा रहा है। पता चलूँ कि ये फ्रॉड कहाँ पे होता है। ये फ्रॉड
آن لائن شاپنگز میں، مارٹس میں، میڈیسن اسٹور میں ایکسیٹرا. اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ بہت سارے بینکوں نے ان فراڈ سے بچنے کے لیے اپنے کسٹمر کے لیے ایک ایسا طریقہ نکالا ہے جس کو ہم 2 اسٹیپ اتھینٹیکیشن کہتے ہیں، جس کے ذریعے یوزر کو اپنے موبائل پہ ایک پن کوڈ ریسیو ہوتا ہے، اور وہ اس پن کوڈ کو جب تک اوپن کر کے ویریفائی نہیں کر دیتا کہ جی ہاں یہ میں ہی اس وقت پہ اور اس ٹائم پہ اپنے کریڈٹ کارڈ کو ایکسیس کر رہا ہوں، تو تب ہی اس کریڈٹ کارڈ سے پیسے نکالنے کی اجازت ملتی ہے، جو کہ ایک بہت ہی اچھا اور نہایت ہی بہتر اقدام کیا گیا ہے بینکوں کی طرف سے، تاکہ وہ اپنے کسٹمر کو ہائی اینڈ سیکیورٹی پرووائڈ کر سکیں. سائبر ٹیررزم کے بارے میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ سائبر ٹیررزم ہمارے پاس ہوتا کیا ہے اور وہ کیا کیسے جاتا ہے. سائبر ٹیررزم ہمارے پاس ایسے کیا جاتا ہے کہ مطلب کسی بھی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی میں انٹرنیٹ کا استعمال کیا جائے. فار ایگزامپل میں آپ لوگوں کو ایگزامپل کے ذریعے بتاتا ہوں، جیسے کہ کچھ وقت پہلے راول پنڈی سے کچھ بندوں کو پکڑا گیا جو کہ دوسرے لوگوں کو بلیک میل کرتے تھے سوشل میڈیا کے ذریعے. اور ایک اور ایگزامپل دیتا چلوں جس میں 7 ایرانیوں کو پکڑا گیا ایران سے، جن کے اوپر ہیکنگ کے چارجز لگے ہوئے تھے. کمپیوٹر وینڈلزم میں ہمارے پاس یہ آتا ہے کہ ہمارے ڈیٹا کو چوری تو نہیں کیا جاتا، مگر ہمارے سسٹم میں گھس کے ہمارے سارے امپورٹنٹ کام کو، ہماری پکچرز کو، ہماری ویڈیوز کو ڈیمیج کر دیا جاتا ہے، جس سے ہم ان کو دوبارہ ایکسیس نہیں کر پاتے. اور یہ کس طریقے سے کیا جاتا ہے؟ یہ ہمارے سسٹم کے اندر وائرسز کے ذریعے کیا جاتا ہے اور مالویئر اٹیکس کے ذریعے کیا جاتا ہے. تو اس کا ایتھیکل وے آف یہ ہے کہ ہم جو ہے کسی بھی سافٹ ویئر کو، اس کے ایگریمنٹ کو ریڈ کیے بغیر ہمیں اس کی اجازت نہیں دینی چاہیے. پہلے ہمیں اس کا ایگریمنٹ ریڈ کرنا چاہیے، اس کے بعد ہمیں اس کو اجازت دینی چاہیے، تاکہ وہ ہمارے سسٹم کے اندر چینجز کر سکے. ہماری اجازت کے بغیر وہ کوئی بھی کام نہ کر سکے. سافٹ ویئر پائرسی بھی ہمارے پاس سائبر کرائم میں ہی آتا ہے، کیونکہ یہ بھی ایک انلیگل ایکٹ ہے. اس کے ذریعے بہت سے لوگ جو ہے آج پیسے کما رہے ہیں، لیکن غلط طریقے سے. وہ کیسے؟ بہت سے لوگ ایک سافٹ ویئر کی اوریجنل کاپی خرید لیتے ہیں، پھر اس کی انلیگل کاپیز بنا کر مارکیٹ میں بیچی جاتی ہیں. آج کے دور میں دیکھ لیا جائے تو بہت سارے لوگ انلیگلی طور پر کاپی اور پائریٹڈ سافٹ ویئر ہی استعمال کر رہے ہیں. کوئی بھی اس بات پہ راضی نہیں ہے کہ وہ اوریجنل سافٹ ویئر اپنے پیسوں سے خرید کر استعمال کرے. ان تمام چیزوں سے بچنے کے لیے بہت ساری کمپنیز جو ہیں، سافٹ ویئر ہاؤسز جو ہیں، ان پر ایکشنز لے رہے ہیں ان لوگوں کے خلاف جو کہ ان کی پائریٹڈ سیڈیز بنا کر یا پائریٹڈ کاپیز بنا کر مارکیٹ میں بیچ کر اس سے پیسے کماتے ہیں. سیفٹی ٹپس فار سائبر کرائم. سب سے پہلے تو ہمیں اپنے کمپیوٹر میں اینٹی وائرس انسٹال کر لینے چاہیے، ایک بہت ہی اچھا اینٹی وائرس، تاکہ وہ ہمارے کمپیوٹر سے مالویئر اور سپیشیس وائرسز کو ختم کر سکے. اس کے بعد ہمیں فائر وال بھی انسٹال کر لینی چاہیے. ہمیں ان نیسیسری سافٹ ویئر کو اپنے کمپیوٹر سے ڈیلیٹ کر دینا چاہیے، اور ہمیں کسی بھی سافٹ ویئر کو بغیر اس کے ایگریمنٹ کو دیکھے اجازت نہیں دینی چاہیے، تاکہ کل کو وہ ہمارے کمپیوٹر سسٹم میں ہماری اجازت کے بغیر چینجز نہ کر سکے. اور ہمیں زیادہ سے زیادہ انٹرنیٹ سے پرائیویسی کے بارے میں پڑھنا چاہیے، سیکھیں، تاکہ ہمیں معلوم ہو کہ کس طرح ایک ہیکر جو ہے ہمارے سسٹم کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، اور ہم اس کے لیے کیا پریکاشنز میجرز لے سکتے ہیں. سائبر سیکیورٹی ہمارے پاس ایک مین برانچ ہے کمپیوٹر سیکیورٹی کی، اسپیشلی ریلیٹڈ ٹو انٹرنیٹ. اس کا مین مقصد اور اس کے اسٹیبلشمنٹ کا مقصد ہی یہ ہے تاکہ ہمارے کمپیوٹر سسٹم کو اٹیک سے محفوظ رکھا جا سکے، جو کہ انٹرنیٹ کے ذریعے کیے جاتے ہیں. سائبر سیکیورٹی کے ہمارے پاس ایڈوانٹیجز کیا ہیں؟ سائبر سیکیورٹی کا سب سے پہلا مین ایڈوانٹیج یہ ہے کہ یہ ہمیں کریٹیکل اٹیک سے بچا کر رکھتا ہے. اس کا دوسرا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ جب بھی ہمارے کمپیوٹر میں کوئی چیز ڈالی جاتی ہے یا ہمارے کمپیوٹر سے کوئی چیز لی جاتی ہے تو اس کو پروسیس کرتا ہے کہ کہیں اس میں کوئی مالویئر یا کوئی سسپیشیس وائرسز تو شامل نہیں. اس کے بعد یہ ہمیں ایک ایسی ویب سائٹس پہ سرفنگ کی خالی اجازت دیتا ہے جو کہ سیو ہوں، وائرسز سے فری ہوں، تاکہ ہمارے کمپیوٹر کے اندر جو ہے ہیکرز گھس کے ہمارے سسٹم کو
हैक ना कर सके। इसलिए कहा जाता है कि किसी भी गैर ज़रूरी लिंक को क्लिक ना किया जाए, क्योंकि तो चलिए इसके कंक्लूजन की तरफ बढ़ते हैं। किसी ने सही कहा है, बाइट्स आर रिप्लेसिंग द बुलेट्स। तो हमें हर चीज़ के बारे में अवेयर होना चाहिए। ये नहीं कि हमें बैठकर एक चीज़ का इंतज़ार करें, हमें हर चीज़ की खुद ही रिसर्च करनी चाहिए कि कौन सी चीज़ को कैसे महफूज किया जा सकता है, क्योंकि साइबर स्पेस में एक अलग ही दुनिया है। और हमें ये भी नहीं चाहिए कि हमें अपना डेटा किसी स्ट्रेंजर के साथ बगैर उसको जाने उसको शेयर करें। सो स्टे सिक्योर। सो यही था मेरी आज की वीडियो से। मिलते हैं इसी तरह किसी बढ़िया सी वीडियो में नेक्स्ट टाइम। बाय।